अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। उम्मीद आप खैरियत से भी होंगे, खुश भी और महफूज भी। आज संडे है, लेकिन वजिया स्वाति केस के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट और इस केस की सबसे अहम डेवलपमेंट इस वक्त यह है कि उनकी बहन ने जो कि फ़ायज़ा स्वाति हैं, उन्होंने बरतानिया से वक्त दिया है और ये उनका पहला इंटरव्यू है पाकिस्तान की किसी भी प्राइम या डिजिटल मीडिया के लिए। मैंने बुनियादी तौर पर व्हाट्सएप पे उन्हें एक क्वेश्चनर भेजा, 4 क्वेश्चन उन्हें भेजे कि इनके जवाब दें, ताकि फैमिली का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ज़रूर सामने आना चाहिए, क्योंकि बतौर जर्नलिस्ट इट्स माई जॉब के सब की रिपोर्टिंग हो, सब के जो ओपिनियंस हो वो आपके सामने आए। 3-4 सवाल मैंने इनके सामने रखे और पहला सवाल वॉइस नोट की सूरत में बुनियादी तौर पर इन्होंने भेजे हैं, वो मैं आपके सामने उसी तरह से प्ले कर देता हूं। पहला सवाल मैंने इनसे पूछा कि वजिया स्वाति जब पाकिस्तान आ रही थी और आपको पता था कि उसे इतनी बड़ी थ्रेट है और रिजवान हबीब के बारे में आप जानती भी थी, तो आपने क्यों उसे अकेले पाकिस्तान भेजा और उसके साथ भी कोई बंदा नहीं आया और उसकी हिफाजत के भी कोई इंतजामात नहीं थे? इस पर उनकी बहन फ़ायज़ा स्वाति जो बरतानिया में इस वक्त मौजूद है, उनका क्या कहना था, वो सुन लें आप। जी अस्सलाम वालेकुम, सॉरी फॉर द लेट रिप्लाई। सबसे पहला सवाल जो आपने पूछा कि हम लोगों ने उसको पाकिस्तान क्यों भेजा, तो इसका जवाब तो मैं यही दे सकती हूँ कि पाकिस्तान जाने से पहले उसकी अपनी बातचीत हो रही थी रिजवान हबीब के साथ, और डेफिनेटली उसको इसने कोई इस तरह की बातें की होंगी कि उसको श्योरिटी दी होगी कि ये चली गई है, क्योंकि उसने यही कहा था कि वहाँ पे कुछ लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं जिसमें इसने कोई पेपर साइन करवाने थे, और पहले इसने एक पेपर उसको भेजा कि मैंने ये इनिशियली डॉक्यूमेंटेशन कर ली है डीएचए के घर के लिए। तो और मेन बात यह है कि पता नहीं होता इंसान को कि दूसरा बंदा आपके लिए क्या प्लान कर रहा है। अदरवाइज अगर आप देखें तो हमारा बेटा भी साथ गया था, और अगर थोड़ा सा भी कहती हूँ 0.1% भी अगर ये ज़हन में ये बात होती कि वो कोई ऐसा एक्सट्रीम स्टेप उठा लेगा या कोई इस तरह की हरकत करेगा, तो शायद आप ये सोच सकते हैं कि कम से कम अपने बेटे को तो मैं साथ उसके ना भेजती। तो बहुत क्लियर माइंड के साथ गई है पाकिस्तान कि हो सकता है कि उसको अल्लाह ताला ने हिदायत दे दी हो और वो घर उसके नाम पे कर दे। हो सकता है कि अल्लाह ताला ने उसे हिदायत दे दी और वो घर उसके नाम कर दे। प्रॉपर्टी के ऊपर बातचीत करने और रिजवान हबीब ने उन्हें कन्विंस किया था कि पाकिस्तान आ जाए। दूसरा सवाल मैंने जो इनके सामने रखा वो ये था कि आपकी फैमिली यहाँ पर मौजूद नहीं है और कोर्ट प्रोसीडिंग्स जब होती हैं तो आपकी फैमिली का कोई भी नुमाइंदा यहाँ पर मौजूद नहीं होता। तो जब तक आप लोग मौजूद नहीं होंगे तो ये केस किस तरह से चलेगा और ये केस किस तरह से मजबूत होगा? इस पर उनका क्या रिप्लाई था वो आपके सामने रख देते हैं। दूसरा सवाल आपने पूछा कि केस को फॉलो, तो आप को शायद पता नहीं है कि हम लोग केस को शुरू दिन से फॉलो कर रहे हैं, और आपको शायद शबनम ने बताया होगा कि कितनी मुश्किल से एफआईआर जो है वो फाइल हुई है, और उसके बाद कितनी मुश्किलात से 10 हफ्ते इसका नाम डायरेक्ट हमने मेरी सीपीओ से खुद बात हुई थी और हमने इसको डायरेक्ट नॉमिनेट किया था कि इसके अलावा हमें किसी भी शक नहीं है। इसके जो नौकर थे, इवन के जो ज़्यादा है, उसका फ़ोन नंबर भी मैंने दिया कि आप लोग एटलीस्ट इसका कोई नौकर पकड़ के उससे अगर आप इंटरोगेट करें और उससे अगर आप पूछने की कोशिश करें तो शायद वो आपको बता दे। लेकिन पुलिस ने कुछ भी नहीं किया 10 हफ्ते तक। ये जो नए फिर आरपीओ साहब आए हैं, मैंने कुछ एक्शन लिया, कुछ बाकी एफर्ट्स थे और एफबीआई इन्वॉल्व हुई, तो उसके बाद जाके ये जो चीज़ें सामने आई हैं वो फिर आपने भी देखी, हमने भी देखी। और इन्होंने फिर कहा कि हमने बुनियादी तौर पर इसी को मरकज़ी मुलजिम करार दिया, लेकिन पुलिस इसे गिरफ्तार नहीं कर रही थी, पुलिस इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रही थी। नौकरों के नंबर भी दिए, लेकिन बहरहाल पुलिस नहीं पहुंची। एफबीआई इन्वॉल्व होती है, नए सीपीओ आते हैं, फिर जाकर कार्रवाई होती है। तीसरा सवाल जो मैंने इनके सामने रखा कि इनके पहले शोहर का कत्ल हो जाता है इतने कम वक्त में, जो कि डेटा सामने आया अभी तक, इन्होंने रिजवान हबीब से क्यों शादी की और किस तरह से इन्होंने समझा कि रिजवान हबीब ही उनकी ज़िंदगी का पार्टनर यानी बेहतर पार्टनर उनके लिए हो सकता है? इस पर उनका क्या जवाब था वो सुन लीजिए। बाकी जहाँ तक शादी का ताल्लुक है तो ये बातें गुजर गई हैं, अपनी बातों का फ़ायदा कुछ भी नहीं है। उसने गलत फैसला किया, गलत बंदे को पिक किया, जिसका हमें अफसोस है, सारी ज़िंदगी हमें अफसोस रहेगा, जिसकी वजह से हमने इतनी प्यारी बहन अपनी खो दी। और बाकी कुछ चीज़ें मैंने देखी हैं, आपकी भी एक वीडियो मैंने देखी है जिसमें आपने बताया कि कुछ लोग आपको इसके कैरेक्टर के बारे में, तो बात यह है जी कि उसको अल्लाह ताला ने शहादत का मकाम दे दिया, वो शहीद हो गई। बाकी उसको भी और हमें भी किसी से कोई
کریکٹر کا سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے. اب اگر لوگ باتیں کرتے ہیں یا جو چیزیں کرتے ہیں تو اس چیز کا ہمیں دکھ دینے کے علاوہ اور کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ان کی ذاتیات پر بات کرنا فیملی کو دکھ دینے کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے, اور کریکٹر کا سرٹیفکیٹ انہوں نے کہا کہ ہمیں نہیں چاہیے. آخری سوال یہی تھا کہ ان کے حوالے سے جو پرسیپشن بنائی جا رہی ہے, ان کی ذاتی زندگی کو لے کر ان کی کچھ ایک ویڈیو سامنے لائی جا رہی ہیں, اس پر آپ کا کیا ریئیکشن ہے وہ سن لیجئے. جہاں تک کیس کو فالو کرنے کا تعلق ہے تو شبنم اس کو دیکھ رہی ہے وہاں پہ. نہیں, یہ بلکہ ڈیفرنٹ سوال ہے کیس کو فالو کرنے کے حوالے سے. میرے خیال میں دوسرا سوال مجھ سے کہیں مس پلیس ہو گیا ہے. بہرحال پیچھے انہوں نے بالکل کلیئر کیا کہ انہیں کریکٹر کا سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے. کیس کیوں نہیں فالو ہو رہا اور فیملی موجود نہیں ہے, اس پر انہوں نے جو اپنی لائر ہیں مس شبنم, ان کے اوپر انہوں نے کانفیڈنس شو کیا ہے. کیس کو فالو کرنے کا تعلق ہے تو شبنم اس کو دیکھ رہی ہے وہاں پہ. شبنم ہماری لائر بھی ہے, ہماری فرینڈ بھی ہے, اور میرے لیے میری چھوٹی بہنوں کی طرح ہے, اور سب کچھ وہ وہاں پہ ہمارے پورے سپورٹ کے ساتھ وہاں پہ دیکھ رہی ہے. تو اس چیز کو میرا نہیں خیال کہ کچھ کہنے کی ضرورت ہے کہ کوئی فیملی والا کورٹ میں جاتا ہے کہ نہیں جاتا. ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کی آواز سے بھی آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ درد اور کرب سے گزر رہے ہیں. سے زیادہ میں نے سوال پوچھنا بھی مناسب نہیں سمجھا, اور انہوں نے بتایا کہ ان کے گھر مہمان بہت زیادہ ہیں, ساتھ ساتھ ایک تو یہ ایک ٹراما سے گزر رہے ہیں, ایک درد سے, پین سے گزر رہے ہیں, جس میں انہوں نے اپنی ایک انتہائی پیاری بہن کو ایک درندے کے ہاتھوں کھو دیا. ایک انسان, ان کا ایک بڑا خوبصورت انسان, ایک جوان ان کی بہن ضائع ہو گئی. تو میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ مزید سوالات پوچھوں, لیکن آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ ان کا ڈیٹیلڈ انٹرویو کریں گے اور وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن مس شبنم جو ان کی لائر ہیں, ون آف اے بریلینٹ لیگل مائنڈ, ان پر انہوں نے یقین دلایا ہے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں بھرپور اطمینان ہے اور ہماری سپورٹ کے ساتھ وہ کیس وہاں پر لڑ رہی ہیں, تو انہیں کوئی چیز بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ اس طرح سے لڑیں یا اس طرح سے کام کو آگے بڑھائیں. شی نوز ایوری تھنگ, اور ہمیں اس پر پورا یقین ہے, پورا کانفیڈنس ہے. میرے خیال میں جو 2-3 بڑی امپورٹنٹ باتیں اور نقطے انہوں نے اٹھائے ہیں, پہلا نقطہ تو یہ تھا کہ رضوان حبیب نے انہیں کنونس کیا ہے, جو چیز محسوس ہوئی ہے بڑے بہتر طریقے سے کنونس کر کے وجیہہ اسواتی کو بلایا ہے. دو کہ پلان قتل کرنے کا تھا اور اتنا تیزی سے انہوں نے ایگزیکیوٹ کیا کہ جب میری ان کی لائر سے بات ہو رہی تھی, وہ کہہ رہی تھی کہ باقاعدہ یہ ریہرسل کرتا رہا کہ کس طرح سے ان کا قتل کرنا ہے, اور جب وہ 16 اکتوبر کو پہنچتی ہے پاکستان تو اگلے ہی دن انہیں مار دیتا ہے. یعنی کہ وہ نیگوسیشنز, وہ ڈسکشن کا وہ جو عمل ہے اس کو مکمل طور پر انہوں نے ختم کر دیا تھا, اور دے ور ویری کلیئر کہ ہم نے اسے اب مارنا ہی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے یہ ساری کارروائی ایگزیکیوٹ کی ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بالکل ہمیں علم نہیں تھا, نہیں تو شاید میں اپنے بیٹے کو بھی اس کے ساتھ نہ بھیجتی, اس قدر خطرناک انسان کے ساتھ, انسان کی طرف. اور اس کے بعد اب دوسری چیز انہوں نے کہی کہ ایف بی آئی انوالو ہوئی, سی پی او چینج ہوئے, اس کے بعد جا کر پولیس حرکت میں آئی, جبکہ 2 تاریخ کو جو ان کے بیٹے نے بھی ایف آئی آر درج کروائی ہے یا جو رپورٹ کی ہے, اس میں بھی انہوں نے مرکزی ملزم رضوان حبیب کو قرار دیا. یہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ ڈائریکٹ ہماری وہاں کے ایڈمنسٹریشن سے بات ہوئی, پولیس سے بات ہوئی, اور ہم نے انہیں کلیئرلی کہا یہ شخص ہے جو کہ انوالو ہے. اور مس شبنم جو ان کی لائر ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ 1.5 ماہ تک یہ پولیس کے ساتھ گھومتا رہا, لیکن پولیس نے ہاتھ نہیں ڈالا, اور اس کے بعد جا کر پتہ چلتا ہے کہ یہی شخص اس قتل میں, اس اندوناک واقعے میں انوالو ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی. اللہ حافظ.